अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यू वाचिंग क्वेश्चन आवर विद मोना आलम। एक नया मोड़ जो है इस्लामाबाद अमन मुज़ाकरात में आया है, क्योंकि अब इस्लामाबाद अमन मुज़ाकरात का सीक्वल होने जा रहा है और इंशाल्लाह ज़ाहिर है इस्लामाबाद में ही इस्लामाबाद अकॉर्ड भी ये बन सकता है। इसकी भी जो उम्मीद है वो खासी रोशन नज़र आ रही है इस मरतबा। एक गोया स्टेलमेट आया है अपना हरमुज़ वाले मामले पर, लेकिन उम्मीद ये रखी जा रही है कि ये जो स्टेलमेट है ये काबिल हल है और इसी वजह से ये राउंड 2 जो है वो हो रहा है। ऑफ कोर्स जो दो मेन स्टेक होल्डर्स हैं यानी कि ईरान और अमेरिका, दोनों की मुकम्मल तौर पर तायीद और उनकी पार्टिसिपेशन इस राउंड 2 में जो है इसको हासिल है। इस पे बात करेंगे। इस्लामाबाद में भी ज़ोरों शोर से तैयारियां चल रही हैं क्योंकि यहाँ पर ब्यूटिफिकेशन भी चल रही है शहर की और नकलो हरकत पर एक मरतबा फिर पाबंदी लगा दी गई है फॉर टाइम्स टू कम, फॉर डेज टू कम। इस्लामाबाद में जो है वो नकलो हरकत पे पाबंदी है, दुकानें बंद हैं, एक लॉकडाउन का सा समा है, सड़कें बंद हैं, पैसेज वेज जो हैं वो उन पे बंदिश है। बहरहाल जाहिर है उस पर अवाम एक कॉस्ट बेयर कर रहे हैं और वो अपनी नकलो हरकत पे इस रिस्ट्रिक्शन के साथ एक कॉस्ट बेयर कर रहे हैं। लेकिन आई थिंक मैं हुकूमत को भी अर्ज करूँगी कि इसके होते हुए भी कि अवाम जो है एक मुल्क में एक इतनी बड़ी चीज़ हो रही है, उसके होते हुए अवाम जो कुर्बानी दे रही है, तो अवाम को भी ऐसे में जितना फैसिलिटेट किया जा सकता है वो बिल्कुल हुकूमत को किया जाना चाहिए। टॉकिंग ऑफ दैट, पीटीआई का भी एक जलसा चल रहा है मर्दान में और आज इस जलसे में सुहेल आफरीदी साहब जो हैं वो लीड कर रहे हैं। वाज़े तौर पर इससे वाज़े ये शायद चीज़ कभी भी नहीं हुई है। सुहेल आफरीदी साहब का एक चैप्टर नज़र आ रहा है पीटीआई में और दूसरा चैप्टर जो है वो सलमान अकरम राजा साहब का और महमूद अचकज़ई का नज़र आ रहा है। महमूद अचकज़ई साहब जो है वो नाला हैं कि उनको इस मरतबा जलसे में जो है वो पूछा नहीं गया, मर्दान जलसे में उनको ना कॉन्फिडेंस मिल गया और ये चीज़ वाक़तन नज़र भी आ रही है। सुहेल आफरीदी साहब ने वहाँ पर तकरीर भी की है, तनकीद भी की है, लेकिन महमूद अचकज़ई साहब जो हैं वो सिरे से गायब नज़र आ रहे हैं। इंटरेस्टिंगली तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का जो एक्स हैंडल है वो एक अलग फ्रीक्वेंसी पर ऑपरेट कर रहा है, पीटीआई का जो एक्स हैंडल है वो एक अलग फ्रीक्वेंसी पर ऑपरेट कर रहा है। ये जो दो पोल्स अपार्ट जो ये दोनों टीटीएपी और पीटीआई आपस में नज़र आ रही है, ये एक अनप्रेसिडेंटेड मौका है। आगे इसमें क्या होने जा रहा है, क्या अपने अंदर ये लोग सुलह कर पाएंगे बिफोर आस्किंग द गवर्नमेंट कि आप हमसे सुलह करें? ये बड़ा ज़रीना और ज़रूरी सवाल हो गया है अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए भी। ऑल दिस एंड मोर आफ्टर अ ब्रेक। इन तमाम मौज़ूआत पे रुख करते हैं, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। इन तमाम तर ज़रूरी उमूर पे और ख़ास तौर पर इस्लामाबाद अमन मुज़ाकरात पार्ट 2, उसका सीक्वल, जो माशी तौर पर जो कंसर्न्स हैं वो भी अपनी जगह और साथ साथ सियासी एतबार से जो कि मर्दान में एज वी स्पीक जो मामला चल रहा है और जो जलसा चल रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, लेट्स अक्यूमुलेट ऑल द मैटर्स टुगेदर और इन पे जो फौरी तौर पर लर्नड सियासी ओपिनियन है वो शामिल गुफ्तगू करते चलते हैं। राना एहसान अफजल खान साहब नाजरीन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से हमारे साथ हैं। आप अपनी जमात के स्टॉलवर्ट हैं, बड़े दरीना साथियों में से एक हैं और कोऑर्डिनेटर भी हैं प्राइम मिनिस्टर के इन तमाम ज़रूरी उमूर पे। बहुत वेलकम आपको राना साहब। सेनेटर मौला बख्श चांडियो साहब नाजरीन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बहुत पुराने रहनुमा और स्टॉलवर्ट और सीनियर तरीन उनके साथियों में से एक हैं। तमाम मामले पे अपनी जमात का जो बुलंदोबांग मौक़िफ़ है हमारे साथ रखेंगे। आपको भी बहुत खुश आमदीद चांडियो साहब। और जनाब अहमद अवैस साहब नाजरीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक बहुत तवाना आवाज़, सियासी और लीगल दोनों एतबार से हमारी रहनुमाई करेंगे चूँकि यू आर ऑल्सो फॉर्मर एडवोकेट जनरल पंजाब। वेरी वार्म वेलकम सर, आपको भी बहुत खुश आमदीद। चांडियो साहब आपसे बात का आगाज़ करती हूँ, कितनी उम्मीद रखी जाए ये जो पार्ट 2 हो रहे हैं इस्लामाबाद अमन मुज़ाकरात के, तैयारियां ज़ोरों शोर से जारी हैं, सड़कें बंद कर दी गई हैं, कारोबार, दुकानें, हर चीज़ पे नकलो हरकत पे एक तरह की पाबंदी है इस पूरे अरसे में। कितनी उम्मीद रखी जाए कि इस मरतबा कोई मुआहदा तय पाया जाएगा? आपके अपने व्यू में आप इसे कैसे देखते हैं? और दूसरा जो मेरे सवाल का हिस्सा है वो ये भी आप फरमा दें कि सदर जरदारी साहब इस दफ़ा कितना इन टॉक्स में पार्टिसिपेट करेंगे, क्योंकि जो पहले हुए थे मुझे याद पड़ता है वो गालिबन टंडो एल में उस टाइम थे सदर जरदारी, तो इस मरतबा क्या बराह रास्त हमें पार्टिसिपेशन दिखेगी जनाब सदर पाकिस्तान की? मेरे ख्याल में जरूर नजर आएंगे। वो मनसब पर बैठे हैं, उनका अपना अहम रोल है। जहां जहां भी इस मुल्क को कौम को जरूरत पड़ी है उन्होंने अपना किरदार अदा किया है, तो अभी भी अगर जरूरत पड़ी तो वो जरूर करेंगे। लेकिन आपका सवाल का जो पहला हिस्सा मैंने नहीं सुना, मैं आवाज़ दे रहा था कि आप क्या फरमाया, क्या पूछ रहे थे? जी जरूर, मैं ये अर्ज कर रही थी कि आपकी तवक्कुआत क्या है कि इस दफ़ा कोई मुआहदा हो जाएगा, कोई किसी तरह की एग्रीमेंट तय पाया जाएगा? चूँकि पहली दफ़ा तो आपको पता है कि वो इनकन्क्लूसिवली ख़त्म हो गए थे मुज़ाकरात और तैयारियां बड़ी ज़ोरों शोर से जारी हैं। मतलब यहाँ सड़कें बंद हैं, दुकानें बंद हैं, सफाई सुथराई और शहर को खूबसूरत बनाया जा रहा है।
جی میں تو دعا مانگتا ہوں اللہ سے کہ معاہدہ ہو جائے. ہم تو لوگوں کی زندگیوں میں خوش ہیں, لوگوں کے تحفظ میں خوش ہیں, لوگوں کو مارنے میں خوش ہونے والے ہم لوگ نہیں ہیں. اور ایران ہمارا مسلمان ملک کی حیثیت میں بھی بھائی ہے, اور ویسے انسانی بنیادوں پر بھی. لیکن امریکہ میں جو قیادت بیٹھی ہے, جو امریکہ کے صدر ہیں, ان کی ایک بات نہیں ہے. وہ شام کو ایک بات کرتے ہیں, صبح کو دوسری بات کرتے ہیں. لگتا ہی نہیں ہے کہ وہ کوئی اتنا سنجیدہ, یقین وہ سنجیدہ ہوں گے, لیکن انہیں جو ایکٹنگ بنائی ہوئی ہے وہ مزاحیہ اداکار جیسی بنائی ہوئی ہے. لیکن وہ سنجیدہ ہوں گے, اور اس مزاحیہ اداکاری کے دوران ہی جو وہ فیصلے کر رہے ہیں, انہوں نے دنیا پہ بڑے اثرات چھوڑے ہیں. اور ان معاہدوں کے معاملات میں بھی پاکستان پہ بھی بڑے اثرات پڑیں گے. لیکن یہ پاکستان کے حکومت, افواج پاکستان کے سربراہ, ان کی عزت کی بات ہے کہ انہوں نے جو کوشش کی وہ بارآور ثابت ہو رہی ہے, اور ایک معاہدے پہنچنے کی تک بھی پہنچ گئے, اور ماحول بھی بہتر بنا ہے. اور دیکھیں آپ, لبنان کی جنگ کا معاملہ ہے, وہ نہیں تھی, صرف ایران کا معاملہ چل رہا تھا, لیکن ان کی دانش مندی جو بیچ میں پڑ گئے ہیں, جس میں پاکستان ہے, ان کا اپنا رول ہے, اور خود ایران والوں کا بھی. میں تو ایران والوں کی جرات کو سلام پیش کرتا ہوں. اتنی بڑی قوت کے ساتھ وہ ٹکرا گئے ہیں اور پیچھے نہیں ہٹے. ان کی قیادت کو شہید کیا گیا ہے. کبھی آپ نے سنا ہے سربراہ مملکت کو قتل کیا جائے؟ انہوں نے ایران کے سربراہ مملکت کو قتل کیا ہے. میں تو حیران ہے کہ یہ کس قسم کی دنیا ہے جس میں ایک ملک کو, سربراہ کو آپ قتل کر دیتے ہیں, اور پھر بھی کوئی اس پہ کوئی احتجاج نہیں ہوتا. صرف وہی ملک احتجاج کر رہا ہے, ایران احتجاج کر رہا ہے, اور تو کوئی نہیں احتجاج کر رہا ہے. ان کے اپنے اندر سے بہت آوازیں اٹھ رہی ہیں سر چانڈیو صاحب, جیسے مطلب ایون امریکی میڈیا ہو یا ان کے خاص طور پر جو اپنے لوگ ہیں, بلکہ یہ اس حد تک بات ہے کہ کہتے ہیں جے ڈی وینس جو نائب صدر ہیں وہ بھی خلاف تھے یہ ایران کے ساتھ جنگ میں. کیملا ہیرس نے بڑا سخت بیان دیا ہے ابھی ریسنٹلی. میں ایک عرض کر دوں, میں امریکی عوام کی بات نہیں کر رہا. امریکی عوام نے تو کمال کر دیا ہے, صرف اس موقع پر نہیں, جب بھی کوئی ایسا موقع ہے فلسطین کا اور معاملات کا, وہ رستوں پہ نکل آتے ہیں. یورپ جی اس دفعہ بھی بالکل ایسے ہی ہے, 300 الگ الگ مقامات پہ جو انہوں نے میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں. لیکن میں بات کر رہا ہوں کہ یہ اندھیر ہے نا. آپ ایک ملک کے سربراہ کو قتل کر دیتے ہیں, اور پھر بھی مہذب ہے. کوئی مہذب نہیں ہے. وہ اپنے معاملات کو جو کرنا ہوگا کر گزریں گے. دوسرے کے معاملات پہ انسانی حقوق بھی آ جائیں گے, مہذب پناہ بھی آ جائے گا, اور خود ایک کسائی اور ظالم اور قاتل کی طرح حکومت کرتے ہیں, اور اپنے احکامات پر عمل چانڈیو صاحب ایک ضروری بات پہ ضرور روشنی ڈالیے گا. ایک اگر آپ مختصراً اس کا بھی جواب فرما دیں اسی تسلسل میں, کہ ایسا تو کوئی امپریشن نہیں ہے کہ مطلب پیپلز پارٹی ان تمام تر جو یہ خارجہ امور ہیں اور جو فورن پالیسی ہے ان معاملات میں آپ کو کیا آن بورڈ رکھا گیا ہے؟ کیونکہ ہر دفعہ ہی آپ گورنمنٹ سے گلا کرتے ہیں کہ آپ تو ہمیں بالکل آن بورڈ نہیں رکھتے. کیا اس مرتبہ یہ جو اتنے بڑے پیمانے پہ یہ سب ہو رہا ہے آپ لوگ آن بورڈ ہیں؟ میں چونکہ ان معاملات میں ان فورمز پہ نہیں ہوں جہاں یہ ڈسکس ہوتا ہوگا, لیکن باہر بیٹھے پیپلز پارٹی کارکن کی حیثیت سے میں حکومتی سے معاملات میں مطمئن نہیں ہوں جس انداز سے ہونا چاہیے. بلاول صاحب وزیر خارجہ رہ چکے ہیں, ابھی بھی جتنے لوگ باہر کے وزیر خارجہ کی حیثیت سے کی طرح بلاول صاحب سے ملاقاتیں کر رہے ہیں, مشورے کر رہے ہیں, اس میں حکومت کے لوگوں سے نہیں مل رہے ہیں. وہ اہمیت اپنی جگہ پر ہے, لیکن ضرورت تو محسوس ہوتی ہے سیاسی کارکن کی حیثیت میں کہ ہمارا اس میں کردار ہونا چاہیے. ہمیں الگ تلگ کر کے جو کریں گے تو وہ کوئی اطلاع تو نہیں ہوگا. جی رائٹ. اچھا وہ وہی چیز ہے رانا صاحب, ابھی آپ نے سنا بہت کوئی مطمئن نہیں ہے پیپلز پارٹی آپ کے تمام تر معاملات سے, اور اس دفعہ بھی ان کو محسوس ہو رہا ہے کہ آپ باہر کے لوگوں میں جو ہے وہ آپ وہاں پر تو بات چیت کر رہے ہیں اور آپ گفت و شنید کر رہے ہیں, لیکن یہاں اپنے اتحادیوں سے آپ کی گفت و شنید نہیں ہے. ابھی احمد اویس صاحب ان کی پوری جماعت آپ کے اوپر سیخ پا ہے اس بات پہ کہ آپ باہر صلح کروا رہے ہیں اور اپنے اندر آپ صلح صفائی کا آپ کا کوئی ارادہ ہی نہیں ہے, بلکہ آپ معاملات اور ان کے لیے بگاڑ رہے ہیں. ابھی بشرا بی بی کی آنکھ کا بھی پرابلم آ گیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ. دیکھیں الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو آج دنیا بھر میں جو اہمیت آج مل رہی ہے, آپ اس کا اندازہ مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے.
اگر آپ جتنا بھی انٹرنیشنل میڈیا ہے چاہے BBC CNN اور دیگر جو تجزیے ہو رہے ہیں کس طریقے سے پاکستان کو مڈل پاور کہا جا رہا ہے, کس طریقے سے جو ہے اس کے رول کو سراہا جا رہا ہے اور سب ریکگنائز کر رہے ہیں, تو اس سے جتنے بھی لوگ پاکستان کے اندر ہیں اور آپ نے صدر زرداری کی بات کی, وہ صدر ہیں اس ملک کے, تو کریڈٹ سب کا یہ کریڈٹ ہے. جو جس بندے کے پاس گرین پاسپورٹ ہے اور اس کو اگر کوئی اس کا شکریہ ادا کر رہا ہے, اور بہت ساری ایسی مثالیں ہزاروں کی تعداد میں مجھے لوگوں نے رابطے کیے جو بیرون ملک ہے, اور انہوں نے کہا کہ ہمیں جو کوئی قطر میں تھا تو انہوں نے کہا, قطریوں نے کہا کہ یار پاکستان کا شکریہ, آپ لوگ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں. جو امریکہ میں بیٹھا ہے, جو یورپ میں بیٹھا ہے, آسٹریلیا میں بیٹھا ہے, جو مڈل ایسٹ میں بیٹھا ہے, لوگ جا کے پاکستان کی اس ایفرٹ کی تعریف کر رہے ہیں کہ آپ بڑا اچھا, اب جب آپ کی نیت اچھی ہوگی تو انشاءاللہ تعالیٰ نتائج بھی اچھے آئیں گے. اب جو بات آ گئی کہ PTI سے جو ہے وہ بات چیت کر لیں یا وہ اب اندرونی معاملات بھی, ہم تو اس کا کیا مطلب ہے؟ رانا صاحب, مطلب آپ کے اتحادی ان کے ویوز ابھی آپ نے سن لیے ہیں چانڈیو صاحب سے؟ نہیں, میں نے تو آپ کو بتا دیا کہ یہ کریڈٹ پوری جو حکومت ہے یہ اس کا کریڈٹ ہے, یہ تو اس بندے کا بھی کریڈٹ ہے کہ جس کے پاس گرین پاسپورٹ ہے اور جو آج فخر جو ہے وہ ویسے میں بالکل آپ کی بات سے 100% متفق ہوتے ہوئے آپ سے 100% اگریمنٹ میں, بٹ رانا صاحب یہ ایک عام گرین پاسپورٹ ہولڈر کا اور صدر مملکت کا موازنہ نہیں ہے. صدر مملکت شوڈ بی مور آن بورڈ نا, ان کو زیادہ شامل ہونا چاہیے. یہ بات تو غلط نہیں ہے. اس کو لیٹ می ایکسپلین دیٹ. وہ صدر صاحب بالکل آن بورڈ ہیں اور پرائم منسٹر ان کو بریف بھی کرتے رہے ہیں, لیکن ایز اے چیف ایگزیکٹو وہ پرائم منسٹر کا کام ہے, کیونکہ جو فارن منسٹری ہے اور جو پاکستان کی ریپرزنٹیشن ہے آن اے ڈے ٹو ڈے, وہ پرائم منسٹر کی جاب ہے. اور سیکیورٹی کے حوالے سے عاصم منیر صاحب چیزوں کو دیکھتے ہیں اور اس تناسب سے وہ جو ہے انٹریکٹ کر رہے ہیں مختلف جو پاورز کے ساتھ. تو یہ رول اس طرح کا ہے. صدر کا بالکل اہمیت بھی ہے, ان کو پرائم منسٹر آن بورڈ بھی رکھتے ہیں اور کریڈٹ بھی ضرور ان کو جاتا ہے, لیکن obviously جو پورٹ فولیو ہے اس کے لحاظ سے ہی پھر آپ کی ایکٹیویٹی ہوتی ہے. تو ایسا نہیں, اب آپ دیکھ لیں کہ ہماری بھی جو بہت ساری وزارتیں ہیں اس میں ان کے وہ نہیں انگیجمنٹ کر رہے, اور انگیجمنٹ جو ہے وہ بڑی, اور یہ جتنے سینسٹیو معاملات ہیں, دیکھیں ہم یہاں ان سے کوئی نیگوسیشن نہیں کر رہے, ہم تو ثالثی کا کردار ادا کر رہے ہیں, ہم تو اس معاملے کو سلجھانے کا کردار ادا کر رہے ہیں. تو یہ ہم کہیں کہ آپ نے جواب فرمایا کہ ان کا ڈائریکٹ رول نہیں ہے صدر صاحب کا, لیکن آن بورڈ بہرحال آپ فرماتے ہیں کہ رکھا جا رہا ہے. بالکل. اب میں آپ کو اس کا ڈائریکٹ رول کے حوالے سے ایک اور چیز کہہ دوں نا, کہ اب ایسا تو نہیں ہے کہ آپ منسٹر آف انڈسٹریز کو آپ بٹھا دیں گے کہ بھئی آپ بھی وہاں بیٹھ جائیں, کہ آپ بھی جو ہے وہ کوئی اپنے دو الفاظ, جب رول ہی نہیں ہے تو وہ obviously جو لوگ اس کو ڈیل کر رہے ہیں, اور باقی ایز اے اور واٹ اباؤٹ بلاول صاحب تو سابق فورن منسٹر ہیں آپ کے PDM-1 کے دور کے, تو ان کو تو ایٹ لیسٹ زیادہ پھر شامل ہونا چاہیے. ان کے ایکیومنٹ سے وہ کہیں گے نا کہ آپ فائدہ اٹھائیں. نہیں دیکھیں, جو جس کا رول ہے وہ اس کو ادا کر رہے ہیں, جس میں ڈپٹی پرائم منسٹر ہیں اور فارن منسٹر ہیں, دار صاحب ہیں, اور بھی لوگ ہوں گے اس کے اندر, آپ کے چیف آف آرمی سٹاف اور CDF ہیں, عاصم منیر صاحب ہیں, اور پرائم منسٹر ہیں. تو وہ ان چیزوں کو دیکھ رہے ہیں, اور آئی ایم شیور جو بریفنگ ہے ایز اے صدر ان کو دی جاتی ہوگی اور مشورہ بھی لیا جاتا ہوگا. تو ایسا نہیں ہے کہ یہ, لیکن دیکھیں جو آپ بات کر رہے ہیں کہ یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ کوئی کیک بانٹ رہے ہیں, ہم تو دوستی صلح کرانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ کہہ رہے ہیں آپ ان کو بھی بانٹ دیں, ان کو بھی بانٹ دیں. یہ تو ایک آپ چیزوں مسائل کو سلجھانا چاہ رہے ہیں, تو ہم تو بڑا ایک سینسٹیو رول کے اندر آپ کوشش کر رہے ہیں. اب اس کے اندر ہم جو ہے وہ دروازہ کھول دیں, ہماری کیبنٹ کے ممبر بھی بیٹھ جائیں, سندھ والے بھی, یہ ایسا نہیں ہے. اٹ از سم تھنگ وچ از ویری اسپیسیفک اور سینسٹیو, اور اس کے لحاظ سے ان چیزوں کو دیکھا جا رہا ہے. رائٹ, ویری فیئر. میں احمد صاحب آپ لوگ خوش ہیں, کیونکہ ظاہر ہے اور میں مجبور ہو گئی ہوں سر, ایک اور سوال بھی آپ سے ہے کہ اب ایسا معلوم ہو رہا ہے کہ PTI ایک چیپٹر ہے PTI کا سہیل آفریدی چیپٹر, دوسرا چیپٹر ہے سلمان اکرم راجہ اینڈ محمود اچکزئی چیپٹر. بالکل میں سر آئی ایم ویری ہیلپلیسلی آسکنگ یو دس کویسچن, کیونکہ میں کبھی بھی PTI کا مجھے پتا ہے آپ لوگ جو ہیں ایک پرابلم میں ہیں, ٹرموائل میں ہیں, اور میں آپ کو آفینڈ نہیں کرنا چاہتی, لیکن یہ بہرحال ایک بڑا جسے کہتے ہیں نا ضروری سوال ہو گیا ہے کہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے اپنے ان کے سوشل میڈیا جو ایکس ان کا ہینڈل ہے اس سے وہ یہ ٹویٹ کرنے پر مجبور ہو گئے. یہ دیکھیں کہ شاہد خٹک نے آن ریکارڈ, یہ صحافی نے سوال کیا ہے, شاہد خٹک نے آن ریکارڈ پاکستان تحریک انصاف کے آفیشیل ٹویٹر سپیس میں آ کر کہا
کہ ہم نے محمود اچکزئی اور علامہ ناصر عباس سے اختیار واپس لینا ہے, ان کی وجہ سے بہت ساری چیزیں نہیں ہو پا رہی, ہم اسمبلی سے استعفے دینے جا رہے ہیں. سہیل آفریدی, میں بریکٹ میں مینا خان اور وہ جو ترجمان وہاں کے ہیں, ہم نے اب یہ لیڈ کرنا ہے اور اس قافلے کو اور محمود اچکزئی اور علامہ ناصر عباس سے فیصلوں کا اور تحریک کا اختیار ہم نے واپس لینا ہے. یہ آپ مطلب امیجن کریں کہ یہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے پلیٹ فارم سے یہ پوسٹ ہوئی ہوئی ہے بات, پھر اس پہ رد عمل بھی انہوں نے دیا ہوا ہے کہ اس پہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا ہے کہ کسی کو اختیار نہیں ہے اختیار واپس لینے کا سوائے عمران خان صاحب کے, جنہوں نے ہمیں یہ اختیار دیا ہے. تو سر یہ نہج کیوں آ گیا, مطلب اتنے دو الگ الگ یہ چیپٹرز نظر آ رہے ہیں پی ٹی آئی میں, وائی؟ دیکھیے میرے خیال میں دوسرا ایشو زیادہ امپورٹنٹ تھا جس پہ ابھی چانڈیو صاحب بھی گفتگو کر رہے تھے مڈل ایسٹ کے حوالے سے اور یہ جنگ کے حوالے سے. ابھی میں اس کے اوپر بھی بات کرنا چاہ رہا تھا. ضرور سر, آپ بالکل آپ اس پہ بھی کر لیں, پھر اگلے آپ حصے میں اس پہ جواب دے دیں. اچھا پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو جنگ ہے نا جی, اس میں کوئی شک نہیں, جیسے ابھی چانڈیو صاحب نے بھی اظہار خیال کیا کہ ایران نے دنیا میں ایک مثال قائم کر دی ہے کہ قومی حمیت کیا ہوتی ہے اور لیڈرشپ کوالٹی کیا ہوتی ہے اور نیشن کس کو کہتے ہیں. انہوں نے نیشن ہونے کا ثبوت دیا ہے ایسے کرائسس میں. اور حسینیت کس کو کہتے ہیں؟ حضرت امام حسین کا واقعہ جو ہے, اگر وہ اس کے شہدائی ہیں تو انہوں نے اس وقت کے اوپر ایک کریٹیکل ٹائم پہ یہ ثابت کیا کہ حضرت امام حسین جب یزید کی ہزاروں کے اوپر مبنی تھی اس کی فوج, اس کے مقابلے میں 72 لوگ تھے اور ان کو پتا تھا یہ 72 جو ہیں یہ پوری فوج کا مقابلہ نہیں کر سکتے, لیکن وہ اپنے اصول سے نہیں ہٹے تھے. کیا ہوا؟ حضرت امام حسین کی اور تمام 72 کی شہادت ہو گئی, لیکن وہ اصول زندہ رہا آج تک اس شہادت کے ساتھ. یہی کام وہ کر کے دکھا رہے ہیں. انہیں پتا ہے کہ ورلڈ سپر پاور ہے, اس کا مقابلہ اگر کہیں کہ یہ مقابلے میں کھڑے ہوں گے, مقابلے میں یہ ایونچولی جیت جائیں گے, یہ کیا ہو جائے گا اللہ جانتا ہے. لیکن جو انہوں نے ثابت قدمی دکھائی ہے, جس جرت کا ثبوت کیا ہے اور جو حسینیت کو صحیح فالوور ہونے کا ثبوت دیا ہے انہوں نے, یہاں پر پاکستان کو بھی بڑے ٹائٹ روپ ہے. اگرچہ بڑا اچھا رول پاکستان نے یہاں پر جو ثالثی کا رول ہے یہ لاؤڈیبل ہے, اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کو ہمیں یہ بڑا سینسیٹیو بھی ہے ایٹ دی سیم ٹائم, کیونکہ ٹرمپ جو بار بار جس قسم کا اتنا جو ہے رانا احسان صاحب بھی بڑے سر خوش ہوئے ہیں, آپ نے جب تعریف کی تو ان کے چہرے پر بھی جو ہے وہ خوشی کی لہر دوڑ گئی. جی نہیں, جو دیکھیں جو تعریف کی بات ہے پاکستان کے حوالے سے میں ایک بات کہوں گا. میں یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہاں پر ٹرمپ جو ہے وہ پاکستان کو کہیں استعمال نہ کر لے ایران کے مقابلے میں, ہمیں بڑا نقصان ہوگا اس کا. یہ ابھی کوئی ایسی بات نہیں ہے, میں اب صرف اپریہنشن اس لیے بات کر رہا ہوں یا فیوچر میں آگے جو کچھ ہونے والا ہے, کیونکہ جس طرح انہوں نے اسٹیٹ آف ہارمس کو انہوں نے دوبارہ سے بلاک کیا اور ایونچولی اس سے پہلے ہمارے آرمی چیف نے وہاں جا کے ان سے اعلان کروا دیا تھا کہ جی ہم نے کھول دیے, انکنڈیشنل کھول دی, اور اس نے جا کے بلاک کر دی. تو اسی طرح سے اس ایران کی پوزیشن کو ایمبیرسنگ جو ہے وہ کسی صورت ہم نے احتیاط کر لی ہے اس بات کی بھی کہ یہ تو اتنا انسکروپلس آدمی ہے اور یہ تو پیچھے اس کے جو ہے وہ اسرائیل ہے, اسرائیل کے کہنے کے اوپر ہر وہ غلط حرکت کر رہا ہے, شاید بلیک میل ہو رہا ہے, بہت سارے ریزن ہوں گے, لیکن اب وہ اس کی کوشش یہ ہے, آپ نے سنا ہوگا بار بار وہ کہہ رہا ہے کہ جی وہ یورینیم جو ہے نا, وہ انرچ یورینیم, وہ ہم آپ اٹھا کے لے جائیں گے, اور وہ یہ اٹھا کے لے جانے کے بعد کیا کہ ہم فتح حاصل کر لی, ہم جنگ جیت گئے. تو ایران نے تو بڑا کلیئرلی فوراً سوئفٹلی جواب دے دیا کہ کسی صورت ہمیں ایک اس کا دانہ بھی جو ہے نا وہ جو ہے وہ ڈراپ آف یہ احمد صاحب وہ یہاں سے نہیں جا سکے گی. میں بات یہ کہنا چاہ رہا ہوں آپ سے کہ یہ وہ روپ لائن پہ جو ہم ایک ہارڈ جو ہے نا ٹائٹ روپ کے اوپر پاکستان جو ہے اس کو بڑی احتیاط سے پھونک کے قدم اٹھانا ہے. اور ایران صرف ایران نہیں ہے, یہ مسلم امہ کا مسئلہ ہے. ایران کے پیچھے کیوں خلاف ہیں؟ 47 سال پیچھے چلے جائیے, یہ ریولوشن سے پہلے چلے جائیے. شاہ ایران پولیس مین تھا امریکہ کا, مڈل ایسٹ کے اندر بھی اور فار ایشیا میں بھی.
करेक्ट सर। अब उसके बाद ईरान का जब आपने बड़ी तफसीली तौर पर उसका वो सिनेरियो समझाया, मतलब ये जो सवाल का पहला हिस्सा था उस पर भी प्लीज फरमाइएगा, बिकॉज वो भी आपकी पार्टी से मुंसलिक एक बहुत बड़ा इज्तिमा मर्दान में अभी हो रहा है। तो ये क्यों सर दो अलग अलग फैक्शंस बन गए, इसकी बात अगर हम कर लें। इन्होंने तमाम टॉप लीडरशिप जो है उनको भगा दिया, उनको जेलों में डाल दिया, और कोई मुलव्वस नहीं था। एक फॉल्स इवेंट है जिसका ऊपर ये सारा बन रहा है। जब ये चले जाएंगे तो बात खुल के सामने आएगी। अब जो पीछे लोग रह गए हैं वो इनएक्सपीरियंस्ड है। सियासत जो है कोई एक मैदान है, चांडियो साहब जानते हैं, सारी उम्र गुजारी है इन्होंने सियासत में। सियासत एक समुंदर, एक बहर बेकरां है जिसमें हर आदमी जाके कूद के पार नहीं हो सकता उसके। हाँ। उसके लिए बड़ी तैयारी, बड़ी मुशाक। मतलब आप समझते हैं कि अभी जो पीटीआई के लोग हैं सर, आप इनएक्सपीरियंस्ड उनको करार दे रहे हैं, मतलब ये सलमान अकरम राजा साहब, आप ये इस बिल्कुल सही, मैं ठीक कह रहा हूँ, इसलिए कि राजा साहब जो है बहुत अच्छे वकील हैं। हाँ। लेकिन सियासत के मैदान में तो उनका कोई तजर्बा नहीं है ना। उन्होंने तो कभी बार के इलेक्शन में भी वोट नहीं दिया होगा इससे पहले। तो ये एक टाइम, देयर इज नो शॉर्टकट टू एक्सपीरियंस। उसमें टाइम के साथ ये चीजें आती हैं आपको। और सर व्हाट अबाउट महमूद अचकज़ई साहब? महमूद अचकज़ई तो बड़े पुराने और बहुत दिग्गज किस्म के सियासतदान हैं। हाँ। महमूद अचकज़ई को मैं अप्रिशिएट करता हूं, और वो बिल्कुल ठीक, उनको इमरान खान का सही फैसला उनको सही लगाया गया है। ये बीच में इस किस्म की जो बातें हो रही हैं कि जी हम इनको हटा देंगे, फलां करेंगे, गलत बात है बिल्कुल। ऐसे तजर्बाकार लोग, ऐसे कमिटमेंट वाले लोग और बात को निभाने वाले लोग जो हैं, ये कहाँ मिलते हैं आजकल के जमाने में। महमूद अचकज़ई इज वन ऑफ देम। आई हैव ऑल एप्रिसिएशन फॉर हिम। जंग शुरू हुई है, उन्होंने फ्लोर ऑफ पार्लियामेंट पे खड़े होकर कहा है कि हम पाकिस्तान के साथ हैं जी, हर तरह से। और गालिबन शायद यही बात अच्छी नहीं लगी है कुछ पीटीआई के लोगों को। मैं सिर्फ एक मेरा अंदाजा है, क्योंकि अचानक से महमूद अचकज़ई साहब के खिलाफ एक महाज सा खुल गया है। गलत है ना, ये गलत, ये इमेच्योरिटी, और किसको कहते हैं इमेच्योरिटी, यही तो होती है। सर मुझे ब्रेक का फौरी कहा जा रहा है, बट राना साहब इस पे को बड़ा कोई एक उनका इस पे इंसर्शन था, मैं उसकी तरफ, और चांडियो साहब, एवरीवन आफ्टर अ ब्रेक। वेलकम बैक नाजरीन जी। राना साहब क्विकली आप पहले फरमा दें, आप जो बात इस पे ऐड करना चाह रहे थे। नहीं, आपने सवाल मेरे से पूछा था कि आप दुनिया में सालिसी करा रहा है पाकिस्तान, तो ये अंदर क्यों नहीं सालिसी करा देता? तो उसका जवाब तो खुद ही आपको बैरिस्टर साहब ने भी दे दिया और आपके सवाल में भी मिल गया। ये तो आपस में लड़ी जाते हैं, तो इन्होंने बाकियों के साथ कौन सी सुलह करनी? इनको तो आप एक दूसरे के साथ ही दस्तो गिरबान। अब ये पहले कहते थे कि हम उनके अचकज़ई साहब के पीछे खड़े, अब उनको भी जो है वो धक्का देने की। तो यहाँ देखें, मसला जो है, अगर आप ये सोचें कि पाकिस्तान अगर इतने मुश्किल जो है इंटरनेशनल डिप्लोमेसी में रोल अदा कर सकता है और उसके अंदर प्राइम मिनिस्टर का किरदार है, तो क्या वो प्राइम मिनिस्टर इनके साथ वो मामला नहीं तय कर लेगा? वो कर लेगा, लेकिन ये प्राइम मिनिस्टर का मसला नहीं है ना, मसला तो इनकी साइड का। करना नहीं चाहते, ये तो आपस में एक दूसरे को नहीं छोड़ते, एक दूसरे को आपस में नहीं छोड़ते, तो इन्होंने बाकियों के साथ क्या हाल करना है? इशू ये है, बस ये मेरा काम। अभी अहमद साहब कह रहे हैं कि करना ही नहीं चाहते आप, तो वो जाहिर है वो मसला यही है, आपने पे दर पे उनकी क़यादत को खत्म कर दिया। मैंने तो देखें, बात ये है, मैंने तो आपको बता दिया ना कि हम तो तब भी करना चाहते थे जब हम ऑपोजिशन में थे। अब मसला इनका है ना, इनकी आप आज की हालत देख ले कि ये तो अभी अपने साथ ही दस्तो गिरबान है, एक दूसरे को ही नहीं मानते, अभी के जनरल सेक्रेटरी को नहीं मानते, वो इनको नहीं मानते। तो यहाँ इनका तो हर बंदे का मौकफ अलग मौकफ है, हर बंदा जो है एक अपनी शाख लेके खड़ा हुआ है कि भाई ये रास्ता हमारा, ये वाला रास्ता ठीक है, ये वाला रास्ता ठीक। अच्छा चांडियो साहब, यहाँ पे नेगेटिव रोल है। हाँ, नेगेटिव रोल है ना इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट का, यहाँ पर ये काम इसलिए हुआ है। चांडियो साहब ये बताएं, ये इस पे अगर आप समझते हैं कि कुछ ये तजुर्बा आपका कोई इससे मुस्तफीद हो पाए पीटीआई वाले। अभी आपने अहमद अवैस साहब की बात सुनी, उन्होंने कहा हमें पे दर पे हमारी जमात को तोड़ दिया, जो असल लोग थे हमारी जमात में, जो लीडरशिप थी, उनको सजाएं दे दी, बोगस केसेस उन पर डाल दिए। तो फिर क्या करें? फिर जो अभी लोग आए हैं, जो अभी लौट आई है, सलमान अकरम राजा का खास उन्होंने कहा, तो इनका तो कोई तजुर्बा ही नहीं है सियासत में, तो फिर क्या करें पीटीआई वाले जब उनको इस तरह से उनकी जमात तोड़ी जा रही है? वो कहते हैं कोई नहीं तोड़ी जा रही, शुरू से ही आई। तो मैं ईमानदार से बात बताता हूँ, अचकज़ई साहब का नाम मैंने सुना और अलामा साहब का कि वो इनके साथ हो गए, तो मैं हैरान हो गया। अचकज़ई आम नाम नहीं है,
अब्दुल समद खान अचकज़ई के साहबजादे हैं पाकिस्तान की सियासत में, उनका बड़ा नाम और किरदार है। मैं तो हैरान था, मिलता पीटीआई जैसी जमात में अचकज़ई साहब क्या करेंगे, आप समझाएं। आज वो मेरा कहना सामने दुरुस्त साबित हो गया। ये मिजाज ही नहीं है इनका सियासी। जब से बनी ये जमात तब बता कब कौन सा इन्होंने सियासी फैसला किया है। जब भी आते हैं आकर कहते हैं आप चोर, आप चोर, आप चोर। मैं हर प्रोग्राम में कहता हूँ यार हमें चोर भले साबित करो, मुरली को, हमको, सबको, लेकिन एक आप तो बात बताओ, आपने क्या किया? आपके कायद ने अपनी दौरे हुकूमत में क्या किया है मुझे बताएं। कौन से गवर्नर हाउस का दरवाजा आपने खुलवा दिया? कौन से तंदूर को आपने 1 साल तक ही चलाया हो? आप तो मामूली चीजें नहीं कर सके, आप क्या बातें करते हो? सिर्फ हमारे हैदराबाद में सिलावट बिरादरी है, बड़ी अच्छी जमात है, लोग हैं हमारे, वो उनमें कहावत है बातारो भलो कामरो खोटो। ये सिर्फ बातें करते हैं, किया क्या है इन्होंने आप बताएं। एक बार हुकूमत में ली, दूसरी बार थोड़े अरसे के लिए आए, किया तो कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं। सही हुआ। दूसरों को गालियां देने से आपके मंशूर पे अमल नहीं होगा। अच्छा चांडिल साहब, ये आप अपना बताएं। अहम नुक्ता नजर था, जो बातें कर रहा हूँ ईमान से कर रहा हूँ, मैं पीटीआई की वजह से नहीं कर रहा हूँ। जी जी, उसूली बात है। राजा साहब को इन्होंने सेक्रेटरी जनरल लगा लिया, मैं ईमान से हैरान हो गया। अच्छा, ये क्या कर रहे हैं? इससे पहले भी बहुत सारे वकला आए हैं, बड़े काबिल वकला हैं, मैं उनका एहतराम करता हूँ, लेकिन इनको आते ही सेक्रेटरी जनरल पीटीआई का लग गया। तो यार कमाल है, इतनी बड़ी जमात है, आप ना तजुर्बेकार लोगों को इतनी बड़ी जिम्मेदारियां दे रहे हैं, कैसे सियासत आगे चलेगी? सियासत और सियासी पार्टी एक किरदार होता है, एक अमल है। अगर वो सब पे आप नहीं चल रहे हो, तो लाख आप जमायतों के नाम बनाए, लाख मनसब रखे अपने पास, आप सियासी तो नहीं हो सकते। अच्छा, वेरी इंटरेस्टिंग। और ये बल्कि अपना किरदार होता है। जो इसमें एक मैं कमेंट करना चाहूंगा। जरूर कर लें राना साहब जी। और मैं बल्कि वेलकम करना चाहती हूँ सरदार ताहिर महमूद साहब, ऑल्सो जॉइन्स अस ऑन बोर्ड। सदर हैं आप इस्लामाबाद चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज के। वेरी वार्म वेलकम आपको सरदार साहब। एक बहुत एक इशू जाहिर है, आपको पता है मईशत के हवाले से, फिर एक लॉकडाउन भी इन प्लेस है। गुज़िश्ता हमारे प्रोग्राम में रावलपिंडी चेंबर के भी सदर मौजूद थे, उनका भी हमने इसी तरह से एक इंटरेक्शन कराया था विद ऑल द पॉलिटिकल पार्टीज, ताकि एक व्यू आए कि मतलब आपके भी जो ग्रीवेंसेस। तो खैर राना साहब प्लीज ऐड ऑन टू दिस मैटर, फिर मैं इस मुद्दे पे भी आती हूँ। देखिए, मैं तो ये कह रहा हूँ कि ये सारा जो मसला है ना, ये जो इंटरनल पॉलिटिक्स का है, ये यूनिक जमात है और इसकी यूनिक सिफ्त है। अब वो बुशरा बीबी का आपको याद होगा कि उन्होंने कहा था कि इसको कहाँ से उठा के ले आए, ये गालबन वो कह रहे थे ये सऊदीज ने खान साहब के बारे में कहा था। तो अगर आप उनकी बात कोई दुरुस्त मान लें तो वो भी इस ताज्जुब में थे कि ये कहाँ से आ गए, किस तरह के नमूने आ गए। तो ये इनका मसला है, मसला इनकी साइड के ऊपर है। मैं बस ये आपको बताना चाह रहा था। अच्छा, आप वो तो आप अभी तो ये बात सारी गुफ्तगू हो रही थी सलमान अकरम राजा साहब के कॉन्टेक्स्ट में, आपने उसमें खान साहब को भी ऐड कर दिया है। आपने कहा वो भी जो है वो उनके बारे में भी देखे, कहते हैं ये कहाँ से ले आए हो। अच्छा, देखिए मैं कह रहा हूँ, ये हम नहीं कह रहे ना, ये तो बुशरा बीबी कह रही है कि कोई और कह रहा था इनके बारे में। तो वो जब और लोग भी यही समझते हैं तो हमारा कसूर तो नहीं है ना फिर। चलें, अच्छा ये इस पे अहमद साहब विल रिएक्ट टू दिस, बट सरदार साहब ये फरमाएं कि अभी सारे जितने इश्यूज हैं, लॉकडाउन है एक, गोया ये कि शाम के औकात में और ख़ास तौर पर लोड शेडिंग वगैरह के मसाइल हैं ना, आप लोगों ने ये चीज़ टेकअप की है गवर्नमेंट के साथ? क्योंकि मैं कर्ज करूँ, जो मैं प्रोग्राम का आपको रेफरेंस दे रही थी, रावलपिंडी चेंबर के जब सदर थे, उस प्रोग्राम में हमारे साथ कमर जमान कायरा थे, सेनेटर अफनानुल्लाह थे PMLN से। दोनों की तरफ से ये अंदिया मिला कि ये तो परमानेंट होना चाहिए कि शाम वाम में और रात में जो है वो बिजनेस एक्टिविटीज़ के लिए हमारे पास ना रिसोर्सेज है ना वसाइल है। पॉलिटिशियंस की तो बात समझ में आती है जी, वो कहते हैं कि बिजनेसेस बंद करके तो शाम को बैठ के टॉक शोज़ में उनकी हम बातें सुना करें, लेकिन बिज़नेस ऐसे तो डेफिनेटली नहीं चल सकता। ये प्राइम टाइम होता है, इस वक्त इनको सारी कौम जो है वो देख रही होती है, तो इनका तो यही है कि 7-8 बजे बंद हो जाए और फिर 2-3 घंटे और स्ट्रेस लेने के लिए इन हम TV प्रोग्राम्स को देखते रहें। देखिए, सिंध गवर्नमेंट को मैं इस बात पे अप्रिशिएट करूंगा कि उन्होंने कंसल्टेशन की विद स्टेक होल्डर्स, तमाम जो बिज़नेस कम्युनिटी थी उनके साथ टाइम लिया और टाइम लेके उनके मुताबिक डिसीजन किया और फिर इम्प्लीमेंटेशन किया। तो आपने देखा कि कोई ह्यू एंड क्राई सिंध में भी नहीं है, इसी तरह KP में भी आप देखें तो वो भी उनके टाइम भी बैलेंस्ड हैं। इस्लामाबाद में किसी से
कोई मशवरा, क्योंकि यहाँ सारे माशाल्लाह बहुत ज़हीन लोग हैं, तो वो ख़ुद ही फ़ैसला करते हैं, चाहे वो कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी हो, चाहे हमारी कैबिनेट हो। तो ना हमारे इस्लामाबाद में कोई NFC अवार्ड से हिस्सा मिला कि यहाँ की कोई तरक्की और तामीर में कोई वो कंट्रीब्यूट हो सके, क्योंकि टैक्सेस, हम फेडरल टैक्सेस इस्लामाबाद सारे देता है, लेकिन NFC में इस्लामाबाद का कोई शेयर मौजूद नहीं है। तो हमें तो ऐसे ऐसे टैक्सेस का सामना है कि जिसकी वजह से हमारे बिजनेसेस ऑलरेडी काफ़ी स्लो डाउन का शिकार हैं। इस वक्त जब आप, हमारी वैसे ही नाइट इकॉनमी है पूरे कंट्री की, कि दिन में लोग अपने काम करते हैं और शाम में फैमिलीज़ के साथ शॉपिंग के लिए बाहर निकलते हैं। ऑलरेडी चेन स्टोर्स एसोसिएशन का भी आपने मौक़िफ़ देख लिया होगा कि उन्होंने भी इसी कंसर्न का इजहार किया है कि ये 8 बजे स्ट्रिक्टली जो बंद कराना शुरू, पहले सबसे पहली बात तो ये है कि किसी स्टेक होल्डर से मशवरा नहीं ये बात उन्होंने भी की थी कि जी, किसी से स्टेक होल्डर से मशवरा नहीं किया गया। अच्छा, राना साहब एक बड़े मतलब हेल्म ऑफ अफेयर्स में बैठे हुए, मईशत मुआशी मामलात को देखते हुए आपकी इनसे भी कोई सिटिंग नहीं हुई है कभी? सर, मैंने आपको बताया कि इस्लामाबाद में तो किसी ने आज तक समझा ही नहीं कि इस्लामाबाद में भी कोई लोग बसते हैं। वो कहते हैं हम खुद ही फैसला करेंगे, शायद अपने DC साहब को बिठा लेंगे, शायद चीफ कमिश्नर साहब को बिठा लेंगे, ये खुद ही वो फैसला करेंगे। कभी जिंदगी में ऐसा नहीं हुआ कि इन्होंने भी, DPM साहब की मीटिंग थी, उसमें 4-5 सारे प्रोविंसेस की नुमाइंदगी थी, इस्लामाबाद से कोई नहीं था। इस्लामाबाद से सिर्फ सरकारी मुलाजिम था, जिन्होंने 4 आने का ज़िंदगी में कभी कारोबार नहीं किया। वो हमारे मुकद्दर के फैसले खुद ही करते हैं और हमारे ऊपर अगले दिन से वो चाहते हैं कि हम उनकी बातें मान लें और इम्प्लीमेंट कर लें। बाकी सारे चेंबर्स की, सूबों की चेंबर्स की नुमाइंदगी थी, नॉट इस्लामाबाद। सूबे बुलाए हुए थे, लेकिन फेडरल की कोई नुमाइंदगी मौजूद नहीं थी। प्रोविंसेस बुलाए हुए थे। तो अगर सिंध गवर्नमेंट की तरह यहाँ पंजाब में भी और इस्लामाबाद में भी अगर आप करें, देखें अभी ये एक सिचुएशन ऐसी है कि अभी आज से हमारा फिर लॉकडाउन स्टार्ट हो गया है। 1 हफ्ता रहता है, 10 दिन रहता है। हम इस कुर्बानी के लिए तैयार हैं कि इतना बड़ा एक काम होने जा रहा है कि हम कहते हैं कि इस काम के लिए अगर महीना भी हमें कारोबार बंद करने रखे तो हम अपनी गवर्नमेंट के साथ हैं, अपनी अफवाज के साथ हैं, हम इनके साथ हैं। लेकिन जिस वक्त कारोबार स्टार्ट हो जाए तो उस वक्त तो हमें थोड़ी सी टाइमिंग फ्लेक्सिबल दें, ताकि आपकी रेवेन्यू जनरेशन और रेवेन्यू के अहदाफ भी, शराकतदारी जरूरी है कि एटलीस्ट आपको ऑन बोर्ड रखा जाए इस तरह के मामलात। हम उसी सूरत में ऑन करेंगे जब हमें ऑन बोर्ड लिया जाएगा। तो अहमद साहब, ये इस पे आपका कमेंट, जो सारी गुफ्तगू इससे पहले हो रही थी, इस पे पहले आप एक अपना इजहार ख्याल ज़रूर कर दें कि एक तो ये जो सिचुएशन है और इवन जो लोड शेडिंग का भी एक दूसरा वो भी इशू है, वो भी उस पर भी ज़ाहिर है काफ़ी एक कारोबारी तौर पर एक मसाइल का सामना है। और पार्टी के नहज पे तो बात हो ही रही है आपके हवाले से। अभी चांडियो साहब ने फरमाया कि वो तो हैरान हो गए थे कि जब अचकज़ई साहब इतने मतलब ज़ीरक सियासतदान होते हुए भी वो कहते वो कैसे आ गए PTI में। इसलिए आ गए हैं कि वो एक उनकी सियासत जो है वो असूल परस्ती पे है, करप्शन के ऊपर नहीं है ना। अभी तो आपकी, मैं इनके बात का भी जवाब देता हूँ। अभी हमारे राना साहब गौर अफशानी कर रहे थे कि जी वो फ़लाँ ऐसा है और फ़लाँ यूँ है और फ़लाँ एक कहाँ से अजीब है, बाहर के लोग जो हैं सऊदी अरेबिया वाले यूँ कह रहे होंगे और फ़लाँ कह रहे होंगे। बात यह है कि देखिए, मैं पहले आपको इनका, राना साहब को 2 लफ्ज़ों में जवाब दे देता हूँ। देखिए, बात यह है कि आप जिस वक्त करप्शन की बात करते हैं तो फिर आप देखिए कि शहबाज शरीफ साहब को और नवाज शरीफ को भी सामने रख लें। 1980 के अंदर नवाज शरीफ पहली दफ़ा जो नॉमिनेटेड मजलिस शूरा पंजाब की थी, उसके अंदर ये मेंबर बन के आए थे मार्शल लॉ हुकूमत में, और 10 साल के बाद ये बन गए थे प्राइम मिनिस्टर 1990 में, और 90 में प्राइम मिनिस्टर बने थे। और इनका 10 साल का जो रिकॉर्ड है ना, वो आज भी बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में महफूज पड़ा हुआ है। 8,000, 7,000, 6,000 एनुअल टैक्स दे रहे हैं ये। अब ये विद इस टैक्स के साथ इनसे पूछिए कि ये शहबाज की और इनकी ये 11 शुगर मिलें कैसे बन गई। एवरफील्ड की जो अरबों रुपए की जो लंदन, सेंट्रल लंदन के अंदर जो प्रॉपर्टी है वो कैसे बन गई। और ये जब ये PDM की प्राइम मिनिस्टर बन के आए, वैसे मैं अहमद साहब एक बात अर्ज करूं, एक छोटा सा अर्ज है। आपने कहा ना कि अचकज़ई साहब की सियासत उसूल पर मबनी है, तो अचकज़ई साहब तो नॉट वेरी लॉन्ग अगो नवाज शरीफ साहब के भी तो इत्तेहादी थे।
नहीं वो और बात है, उसको उनके ऊपर कोई चार्ज ऑफ करप्शन तो नहीं कभी लगा। हाँ, चक्री साहब पे खुद तो नहीं लगा, लेकिन ये दो भाई अमीर हो गए, मुल्क गरीब हो गया। ये देखिए ना, बात ये है कि दो भाई अमीर हो गए, मुल्क गरीब हो गया, हमारे सामने है हालात। मैं ये बात कर रहा हूँ कि अचकज़ई साहब जो हैं एक असूल परस्त और एक मंझे हुए एक सियासतदान हैं। ऐसे वक्त के ऊपर कि जब इनको कॉर्नर कर दिया इमरान खान को, उनकी पार्टी को, और झूठे मुकदमे उनको मुलव्वस करके उनको जेल में रखा हुआ है, उनकी अदलिया इतनी कमजोर कर दी कि समाअत नहीं हो रही केसों की। तो ऐसे हालात में एक ऐसे अच्छे आदमी जो है अगर वो तैयार हुए तो एक खुशाइंद है, उनको वैल्यू करना चाहिए था। अच्छा, आप और अहमद साहब ये जाहिर है एक अहम बात है करके आपको हुकूमत को भी चाहिए, हुकूमत को भी चाहिए था कि यहाँ पे मामलात को आप खत्म करने की, मिनिमाइज करने की कोशिश करें और आप इसमें शामिल करें, उनको कॉम्प्रोमाइज करें, को बैठ के सेटल करें, उनके कॉम्प्रोमाइज करें। कभी ऐसा भी हुआ कि आप बैठ के कोई बात ही, अहमद साहब का भी उनकी अब कॉम्प्रोमाइज की भी उन्होंने आपको मशवरा एक दिया है कि अब तो कम से कम कर लें कॉम्प्रोमाइज। और दूसरा ये कि अभी आपने सदर इस्लामाबाद चेंबर की अपनी गुफ्तगू सुनी है, ये जो एक इम्प्रेशन है ना, इसको क्या आप डिस्पेल करेंगे कि गवर्नमेंट वाले कई लोग, अब ये बात मतलब मैं अपने गुज़िश्ता प्रोग्राम का हवाला दे रही हूँ, सेनेटर अफनान साहब, कमर जमान कायरा साहब, दोनों ये बात करके गए कि ये रात में ये बिल्कुल ख़त्म करें, हमारे पास इतने वसाइल नहीं है कि हम रात में कारोबारों को बिजली दें और सारी सप्लिकेशंस दें, तो ये सिलसिला ख़त्म होना चाहिए, दिन में काम करें और 8 बजे वैसे भी। तो ये जो थॉट है, क्या ये एग्जिस्ट करती है कहीं गवर्नमेंट में कि ये परमानेंट ये इस तरह की कोई चीज़ आप करने जा रहे हैं? नहीं, देखिए परमानेंट तो मैं नहीं समझता कि ये परमानेंट होने जा रहा है। हमारी हमेशा ओपन डोर पॉलिसी। हाँ, राना साहब का आई थिंक कोई सिग्नल फ्रीज हुआ है, मुझे नहीं मौसूल हो रहा है। चांडियो साहब, ये आपने सुना, ये सदर इस्लामाबाद चेंबर वो ये बात बहरहाल उन्होंने सराही है कि सिंध हुकूमत ने कंसल्टेशन की, आपने बिजनेस कम्युनिटी से पूछा ये लॉकडाउन का निफाज करने से पहले, और ये वफाक में आपने सुना वो मतलब इस बारे में बहुत वो मतलब एक परेशान हैं और सीखपा भी हैं कि उनको किसी तरह की मशावरत में शामिल नहीं किया गया, ये जो लॉकडाउन का फैसला था इससे पहले। सिंध में सारे मामला तकरीबन मशावरत से होते हैं। सिंध हुकूमत पर बिलावल साहब भी नजरदारी करते हैं और चीफ मिनिस्टर भी बड़ी जिम्मेदारी के साथ मामला को चला रहे हैं। तनकीद करने वाले खूब करते हैं, लेकिन उनके पास कोई सबूत का ताकत और कोई बात नहीं होती। अच्छी बात है, चेंबर के सदर ने उनकी तारीफ की है, लेकिन इस्लामाबाद बादशाह है। किस मामले में इस्लामाबाद ने मशावरत को अहमियत दी है? कोई आईनी मामला तो होते हैं, कभी हुक्मरानी के मामला होते हैं, कभी कई इख्तिलाफात होते हैं। इस्लामाबाद तो इस्लामाबाद है जी। अच्छा, इस्लामाबाद को कुछ क्या कह सकता है? उनको मालिक है, जो चाहे करे उनको। तो सर मैं अर्ज करूं, अगर चांडियो साहब ये जो आईनी तरमीम होती हैं उनमें तो मुशावरत होती है ना, कि उनमें भी नहीं होती? देखिए, तो तनकीद भी तो होती है। आप देखें को अभी जितने भी असेंबली में मामला तो तनकीद नहीं हुई। उन्हें कई ऐसे पहलू निकाल के लिया है कि वो गैर जरूरी थे। लेकिन हम ये नहीं कहते, मैं कहता हूँ पाकिस्तान एक बहरान में नहीं गिरा हुआ, पाकिस्तान कई बहरानों में घिरा है। इस कई बहरानों को एक पार्टी की हुकूमत हल नहीं कर पाएगी। पाकिस्तान की तमाम सियासी पार्टियों को एक साथ बैठना होगा, अनाओं को छोड़ना होगा, हकीकी रास्ता तलाश करना होगा। मैं एक बात तो चांडियो साहब, ये करेगा कौन सर? ये सवाल आ जाता है, ये शुरुआत कौन करेगा? ये आप लोग भी तो कर सकते हैं, आप सदर मुमलिकत के प्लेटफॉर्म से हो सकती है। मेरा ख्याल है मेरे कायद ने ऐसा किया। जब खान साहब वजीर आज़म हुए, मेरे बिलावल साहब उनको मुबारकबाद दी। तकीर में काम गैर मशरूत हिमायत करते, मैं खुद हैरान हो रहा था। अच्छा, चेयरमैन साहब कैसे बात कर रहे हैं। लेकिन आप हुकूमत के हलकों में से आवाज उठ गई बिलावल साहब के खिलाफ। अकल की तो वहां अपर स्टोरी खाली है। अच्छा, वो सियासी फैसले नहीं करते, उनके गैर सियासी रवैये है। सियासी रवैये ये होते हैं, लाख इख्तिलाफ खान साहब से, लेकिन अगर पाकिस्तान के बका, पाकिस्तान के लोगों की अजाबों से निजात लानी है, कोई बात नहीं। उसूल भी पीछे हट गए, सियासी जो रवैया था वो भी हट गया। जनाब, हम आपके साथ गैर मशरूत हिमायत करते, आप समझ में आती है? पीपल्स पार्टी के चेयरमैन ऑफर कर रहे थे। बताएं राना साहब, ये
آپ اپنا تھوڑا ضروری جواب فرما رہے تھے, آپ کا وہ ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا زوم, پلیز گو اہیڈ. سب سے پہلے میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی پرماننٹ ایسے اقدامات کیے جا رہے ہیں کہ دکانیں جو ہیں پرماننٹلی جلدی بند ہو جائیں گی. دیکھیں یہ دس از ناٹ اے چوائس, یہ مجبوری میں فیصلے کیے جا رہے ہیں, کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ اس وقت آپ کی جو ایل این جی کی جو سپلائی تھی وہ فورس میجور انہوں نے اس کو کر کے وہ سپلائی بند ہو چکی ہے, اور آپ کے آر ایل این جی پلانٹس جو ہیں اس طریقے سے ہم نہیں چلا پا رہے جس طریقے سے وہ نارملی چلتے اس جنگ کی وجہ سے, اور دیر از اے شارٹ فال, اور ابھی ہائیڈل بھی نہیں آیا, تو اس وجہ سے ہمیں یہ اقدامات کرنے پڑے ہیں کہ ہم جو ہے کنزرویشن کی طرف جا رہے ہیں, اور یہی ہمارے پاس طریقہ بچا تھا کہ ہم مارکیٹس کو ٹائملی بند کر کے بجلی کی بچت کر سکیں. اب جہاں تک بات ہے کہ کنسلٹیشن نہیں ہوئی, تو میں آپ بالکل یہ میں کلیم کرنا چاہوں گا کہ آپ کسی بھی پرائم منسٹر کی انگیجمنٹ نکال لیں جو انہوں نے کی ہو بزنس کمیونٹی کے ساتھ, چیمبرز کے ساتھ, تو پرائم منسٹر شہباز شریف کی سب سے زیادہ نکلے گی ہر پہ. لیکن اس میں یہ ایک ارجنسی تھی اور ہمارے پاس جو سپیس تھی وہ موجود نہیں تھی, جس کی وجہ سے ہم نے یہ اقدامات لیے ہیں. باقی ہم ضرور ان سے بھی انگیج کر لیں گے. ہم کرتے ہیں آگے بجٹ آ رہا ہے, سارے صوبوں کے پاس بھی تھی نا, انہوں نے تو کر لیا انگیج. میں بھی بتاتا ہوں آپ کو. تو دیکھیں ہم بالکل وی ول, ابھی تو یہ فیصلہ ہو چکا ہے اور وی ول انگیج ود دیم. اگر ان کے کوئی ایسے کوئی سیریس کنسرنز ہیں یا کوئی ان کے پاس کوئی اور تجویز ہے تو بالکل ہم ان سے انگیج کر لیں گے, اور پہلے بھی کرتے رہے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی اٹ از ناٹ اے چوائس کہ حکومت کی یہ کے پاس بہت ساری آپشنز تھی. اچھا چوائس نہیں تھی. احمد یہ ہم نے I'll take the parting words from both the gentlemen. احمد صاحب آپ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں, پلیز ایک جملہ آپ ضرور فرمائیں, پھر میں سردار صاحب سے بھی وہ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں. یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ دیکھیں یہ جو انرجی کرائسس ہے اس کا ایک بہت بڑا حل ہے, اور وہ حل یہ ہے کہ جب آئی پی پی کے جو جتنے یونٹ تھے نا, آپ کو پتا ہے کہ یہ ریکارڈ کے اوپر بات آئی ہوئی ہے کہ بغیر ایک یونٹ بجلی دیے اربوں روپے لے چکے ہیں حکومت پاکستان کے پاس. باتیں کر رہے ہیں, سارے کے سارے کر چکے ہیں ہم لوگ, فل اسٹرینتھ. سنیے تو صحیح ہے نا, بات سن لی, سنیے. وہ فل اسٹرینتھ اپنے سارے یونٹ جو ہیں وہ پوری اسٹرینتھ کی بجلی سپلائی کریں, دیکھیے آپ کی بجلی کی شارٹ فال ٹھیک ہو جائے گی. کریکٹ, رائٹ. اور وہ جو پیسہ لیا ہوا ہے اس وقت ایمرجنسی, رانا صاحب نام کریں پاسبل ہی نہیں واپس لیں, استعمال کریں. میں کہہ رہا ہوں کہ ان کو پھر ایشو کا پتہ ہی نہیں ہے, ان کو ایشو کا پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا پرابلم کیا ہے, ہمیں کیا چیز فیس کر رہے ہیں. سپلائی لائن ڈسٹرب ہو چکی ہے آر ایل این جی کی, تو ہوا میں اگر آپ نے بات کرنی ہے تو کرتے جائیں, پھر آپ تجاویز دیتے رہیں. کوئی لاجکلی کوئی رانا صاحب میری گزارش یہ ہے کہ دیکھیے سارے ایندھن کہاں سے بھائی آئے گا, قیمت کون طے کرے گا. رانا صاحب سردار صاحب آپ سے مخاطب ہیں, سردار طاہر محمود صاحب آپ سے مخاطب ہیں. جی رانا صاحب میری گزارش یہ ہے کہ یونیفارمٹی ہونی چاہیے پورے پاکستان میں. جو باقی تمام پروونسز کے ساتھ زیادہ تر جو 3 پروونسز ہیں جو ان کے لیے فلیکسیبل ٹائمنگ ہے, وہی فلیکسیبل ٹائمنگ ہمارے لیے بھی ہونے چاہیے. اور ہم مہنگی ترین ان آرز میں بجلی پرچیز کرتے ہیں, اور پھر بھی آپ نے کیپیسٹی چارجز تو پے کرنے ہی کرنے ہیں. تو اور دوسرا ریونیو, ریٹیل بزنس کی وجہ سے آپ کے جو ریونیو کے اہداف ہیں وہ بھی متاثر ہوں گے. تو ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے ہم انڈرسٹینڈ کرتے ہیں اور بالکل ہم کرنا چاہتے ہیں, لیکن ہم چاہتے ہیں کہ یونیفارمٹی ہو, جس طرح باقی پروونسز کے معاملات ہیں اسی طرح. اور میں رانا صاحب اس میں صرف ایک ایڈ کرنا چاہتی ہوں, جو ملازمین ہیں وہ بیچارے بہت پریشان ہیں, جو ان بزنسز سے وابستہ ہیں, ان کے اوپر تلوار لٹک رہی ہے کہ وہ کبھی بھی ان کی نوکری جا سکتی ہے. رانا صاحب ایٹ لیسٹ یو شوڈ پروٹیکٹ دس سیگمنٹ آف دا سوسائٹی جو کہ اپنی مدد آپ کے تحت چل رہا ہے. یہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ دس از ناٹ اے ڈیسیژن آف چوائس, یہ تو مجبوری میں آپ کو فیصلے کرنے پڑے ہیں کہ آپ مزید نقصان میں نہ جائیں. اور جہاں تک بات ہے ہم ضرور ان سے انگیج کر کے ان سے مشاورت بھی اور کر لیں گے. فلیکسیبلٹی جو وہ کہہ رہے ہیں دوسرے صوبوں کے لیے ہے تو ان کے لیے کیوں نہیں. ہاں یہ ہم کوئی خوشی سے یہ فیصلے نہیں کیے ہم نے, اور اس کے اندر دیر از نو ایزی چوائس. تو وی ول انگیج ود دیم, اور اگر کوئی اچھا حل نکلا تو وہ ضرور ہم نکالنے کی کوشش کریں. میں یہ جو فلیکسیبلٹی والی بات ہے نا رانا صاحب, یہ پلیز اس پہ بھی ضرور دیکھیے گا, کیونکہ اگر دیگر صوبے ہیں کر رہے ہیں ان کے پاس بھی تو یہی چوائس نہیں ہے نا. ہم وی آر سیلنگ ان دا سیم بوٹ. اینی ہاؤ میں آئی اپریشیٹ, میں سردار صاحب کو بھی, رانا صاحب آئی کنیکٹ دا ٹو آف یو تاکہ آپ اس کو مزید اس کے اوپر کوئی اگر بہتر چیز ہو سکتی ہے. تھینک یو فار واچنگ ناظرین, تھینک یو ٹو آل دا جینٹلمین, اللہ حافظ.